बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं जनाब? खैरियत से हैं? अल्लाह ताला आपको खुश रखे, शाद व आबाद रखे। नाज़रीन, एक वीडियो क्लिप है, मुख्तसर सा है, आप हज़रात के सामने रखने जा रहा हूँ। दावत इस्लामी के बड़े ही कद आवर मुफ्ती हैं, जिन्हें हर कोई जानता ही नहीं बल्कि पहचानता भी है और मानता भी है। मेरी मुराद है हज़रत अल्लामा मौलाना मुफ्ती मोहम्मद अली असगर साहब अत्तारी दामद बरकातुहू मालिया। आपने जो गुफ्तगू फरमाई है वो लंबी नहीं है, तकरीबन कम 4 मिनट की गुफ्तगू है, इंतहाई शानदार है, मुदल्लल है। जब आप सुनेंगे यकीन कीजिए आप क़िबला हज़रत की गुफ्तगू को सराहेंगे भी और उनकी जो राय है, जो उन्होंने गुफ्तगू फरमाई, इत्तफाक़ करेंगे कि जो हज़रत ने फरमाया बिल्कुल हक़ और सच फरमाया, बिल्कुल ठीक फरमाया। ऐसे ऐसे उक़दे खोल दिए जिस तरफ हमारी तवज्जो न थी और हो सकता है आने वाले सालों में भी हमारी तवज्जो उस तरफ ना होती। यहाँ से आप जब गुफ्तगू सुनेंगे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि एक आलिम दीन की जो नज़र होती है वो कितनी दूर की होती है, इनके वो दूर अंदेश होता है। हालात हाज़रा पर कौन कहाँ पर दिन पर हमला कर रहा है वो सारा जान रहा होता है। और फिर जो उक़दे खुलने वाले हैं वो भी आप देखिएगा, आप ये मानेंगे कि चंद मिनटों में हमारी झोली में उन्होंने बेशुमार मोती डाल दिए। और यहाँ पर मैं जितने भी मिर्ज़ा इंजीनियर के फॉलोअर्स हैं, उसको चाहने वाले हैं, उसको पसंद करते हैं, उसको स्टूडेंट्स हैं, उनसे कहूँगा कि कितना अरसा हो गया आपको उसकी बाउंगियाँ सुनते हुए, झूठ सुनते हुए, तजाद है उसकी गुफ्तगू में, गुस्ताख है, बेबाक है, ये सब कुछ सुन रहे हैं। एक आलिम दिन की आप गुफ्तगू भी सुनिएगा, आपको अंदाज़ा हो जाएगा एक जाहिल और आलिम में कितना बड़ा फ़र्क होता है और हकीकी मानों में दीन की तर्जमानी कौन कर रहा है। सबसे पहले आप क़िबला हज़रत मुफ्ती साहब की गुफ्तगू समाअत पर मैं कुछ बातें हैं इंशाल्लाह वीडियो के बाद करेंगे। राय क्यों कायम करते हैं और फिर ये कुरान के इस अहम मामले में आकर वो लोग अपनी राय कायम कर रहे होते हैं? राय कायम करने की मुख्तलिफ वजूहात होती है। एक वजह होती है दानिस्ता और एक होती है नादानिस्ता। अब जो नादानिस्ता है वहां भी एक सवालिया निशान है कि आपकी किल्लत इल्म की वजह से ऐसा हुआ है, आपने टाइम नहीं दिया, वक्त नहीं दिया, तकाज़ों को पूरा नहीं किया, आप मुफस्सिर बनकर बैठ गए। और एक है दानिस्ता, जी जानबूझकर पूरी उम्मत का इत्तिफाक है कि नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपने जो सफर मिराज फरमाया जी, इसके 3 हिस्से हैं। एक हिस्से पर किसी का इख्तिलाफ नहीं है कि हुजूर अकरम अलैहिस्सलाम जिस्मानी तौर पर मस्जिदुल हराम शरीफ से यानी मक्का मुकर्रमा से बैतुल मक़दस तक गए जी। एक फिक्र पैदा हुई आज से कोई 200-250 साल पहले हिंदुस्तान में। उस फिक्र की एक बुनियाद थी, एक नजरिया था। वो नजरिया ये था कि कुरान से उनको कबूल कर लो जो साइंस के मुताबिक है, और जो साइंस से हकायक से मुताबिकत नहीं रखती बातें फिर उसमें अपनी राय जनी से काम लो। फरिश्ते हमें को नजर आते हैं, इनकार कर दो। जिन्नात हमें को नजर आते हैं, इनकार कर दो। जन्नत किसने देखी है, इनकार कर दो कि भाई जन्नत से बात तो कुछ हो रहा है, फरिश्ते से बात तो कुछ हो रहा है, फला से बात कुछ हो रहा है। वो 200-250 साल वाला जो नजरिया है वो आज भी चल रहा है। अल्लाह। कमाल की बात यह है कि जहां खुद अपनी कमजोरी होती है उन चीजों को ये साहिबान नजरिया कभी बयान नहीं करते। पब्लिक इशूज बयान करते हैं, हमेशा पब्लिक को रियायतें देते हैं, पब्लिक में जो पॉपुलरिज्म जो है ना उसको फॉलो करते हैं। सही। अब ऐसे लोगों की एक तफसीर मैंने पढ़ी एक मरतबा, क्या लगे कि देखें जो मेरा ख्वाब की हो ना वो ज्यादा ताकतवर होगी, ज्यादा अजायबात की हामिल होगी। इसके पीछे थीम क्या है कि साइंस से नहीं टकराएगी, आप जो मर्जी कर लें। अगर हम जिस्मानी माने तो भी कैसे हो सकता है कि एक रात के अंदर इतना सफर, एक रात के अंदर वहां जाना, वापस आना, वक्त का ठहर जाना, क्वेश्चन मार्क। अरे जनाब, आखिर मौजज़ा भी तो किसी चीज का नाम है जी। आपको मौजज़ात का इनकार करना है तो कुरान को तो ना बदलें जी। अब एक और लतीफ़ा सुनाता हूं मैं आपको। सूरह फील हम सब जानते हैं इसका क्या पस मंजर है। मंजर क्या है इसका? अबरा आया, हाथियों का लश्कर लेकर आया, अल्लाह ताला ने अबाबील भेजकर उसके पूरे लश्कर को हलाक कर दिया। और मीना और मुज़दलिफ़ा के दरमियान वो जगह है वादी मुहस्सब जहां पर वो अजाब नाजिल हुआ। अब अबाबील से पूरा लश्कर हलाक हो जाना, वो भी कंकरी से हाथी मर जाना, साइंस के तो खिलाफ है ना, ठीक है। अब उन्होंने सूरह फील का तर्जुमा ही बदल दिया, तफसीर ही बदल दी। कहने लगे असल में तो वो अबाबील आंधी को भी बोलते हैं अरबी में, और वो असल में यूं था कि वो हज का मौका था और वो क्या हुआ कि जब वो आया तो लोग तेश में आ गए, फिर आंधी चली और लोगों ने पत्थर मारे उठा के, लोग तेश में आ गए, तो यूं आंधी और पत्थर दोनों एक साथ जमा हुए, तबाही तो यहाँ से आई। ये तफसीर की गई। अच्छा। हालांकि वो ये भूल गए कि वहाँ लफ्ज अबाबील से पहले भी एक लफ्ज लिखा हुआ है, तैरन अबाबील। अबाबील को मुतय्यन किया तैरन ने कि अल्लाह ताला ने एक परिंदा भेजा। तैरन परिंदे को कहते हैं जिसको अबाबील कहते हैं, उस परिंदे का नाम अबाबील था। अब आप ये देखें, आप हैरान नहीं हो रहे होंगे ऐसी तफसीर भी कोई कर सकता है? कर रहे हैं। आज भी टीवी में बैठते हैं जी,
آج بھی جناب ایسے مفکرانہ انداز میں باتوں کو بیان کرتے ہیں، لیکن وہ ایک تھیم کو لوگوں کے جذبات کے ساتھ نہیں کھیلا جاتا؟ نہیں، جذبات سے نہیں کھیل رہے، وہ لوگوں کو اپنی رائے کا تابع بنا رہے ہیں، اور ان موضوعات کو کبھی بھی ڈسکس نہیں کریں گے جی کہ بھئی آپ کی تفسیر کی بنیاد کیا ہے، جی رائے سائنس کی مخالفت نہ ہو جائے۔ قرآن تو الہامی کتاب ہے، وہی پر مشتمل ہے، آپ تو موضوعات کا انکار کر رہے ہیں، اور یہ آپ نے تو قرآن کو بدل دیا ہے، قرآن کی معنی کو بدل دیا ہے، قرآن کے پس منظر کو بدل دیا ہے۔ اتنا بڑا ظلم، جی اتنی بڑی تحریف۔ اب آپ اندازہ لگائیے، آپ نے پوچھا تھا رائے زنی سے لوگ کیوں کام لیتے ہیں، تو اس کے پیچھے تھیوریز ہوتی ہیں، اس کے پیچھے نظریات ہوتے ہیں۔ ناظرین، آپ نے قبلہ مفتی صاحب کی گفتگو جو ہے وہ سماعت فرمائی ہے، اور مجھے امید ہے کہ آپ کو بے شمار ایسی اور خرافات جو دین کا نام لینے والے اپنے آپ کو جو ہے وہ اسلامی سکالر بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں اور دین دشمن ہے اصل میں، بالخصوص یہ مرزا انجینئر ہو گیا، یہاں سے ایک اور بھی عقدہ جو ہے وہ کھل گیا، مسئلہ ہمارا حل ہو گیا کہ جو یہ کہتے ہیں نا ہمارے علماء کہ جناب آپ قرآن کو ڈائریکٹ نہ پڑھیں، اس کی مین وجہ یہ ہوتی ہے کہ بندہ جو ہے وہ اتنی صلاحیت کا مالک نہیں ہوتا، اس کو اتنا شعور اور علم نہیں ہوتا کہ وہ جو ہے وہ حقیقی معنوں میں وہاں سے معنی اور مفہوم اخذ کر سکے۔ اس لیے کہتے ہیں وہ علامہ خادم حسین رضوی صاحب رحمۃ اللہ علیہ، ایک جملہ مجھے ان کا جو ہے وہ یاد آ رہا ہے، اور کئی مرتبہ مجھے یاد آتا ہے جب میں ان لگڑ پگڑ کی گفتگو سنتا ہوں نا، مرزا انجینئر ہو گیا، ساحل عدیم ہو گیا، یہ ساحل لودھی وغیرہ اس قسم کے جو لوگ ہیں، تو علامہ خادم حسین رضوی صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے ABC گھر بیٹھے سمجھ نہیں آتی، قرآن گھر بیٹھے سمجھ آ جائے گا۔ یعنی کہ یہ دیکھیں نا، اردو ہے، ہم نے اردو پڑھنی ہے، تو اس کے لیے بھی ہمارے پیریڈ ہوتا ہے باقاعدہ اسکولوں میں۔ اب بچے جو ہے وہ پڑھتے ہیں، وہ پتہ ہے، جو پڑھے ہیں ان کو بھی پتہ ہے کہ اسکول میں باقاعدہ ایک اردو، حالانکہ ہماری قومی زبان اردو ہے، لیکن اس کے باوجود ہم اردو پڑھتے ہیں۔ جو ہماری زبان اردو ہے اور ہم اردو سیکھنے کے لیے اسکول جا رہے ہیں، تو ہماری تو جو عربی ہے وہ ہماری زبان میں ہی نہیں ہے، تو ہمیں کیسے پتہ چلے گا جناب ہم جو معنی اور مفہوم لے رہے ہیں، جو ہم تفسیر کر رہے ہیں بالکل ٹھیک کر رہے ہیں؟ اس لیے ہم محتاج ہیں علم والوں کے۔ قرآن کریم میں بھی اللہ تعالیٰ نے یہی ارشاد فرمایا، اگر تمہارے پاس علم نہیں تو علم والوں سے آپ جو ہے وہ علم حاصل کرو۔ تو اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم اکابرین اہل سنت کی رہنمائی حاصل کریں، ان کے پاس بیٹھیں، ان کے قدموں میں بیٹھیں، ان سے پوچھیں۔ اور دعوت اسلامی بہترین پلیٹ فارم ہے کہ جو اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ایسی رہنمائی کرنے والی ہے، یوں کہہ لیجیے اگر میں ایسے کہوں کہ یہ پکڑتی ہے اور جنت کے دروازے تک پہنچا دیتی ہے تو یہ غلط نہیں ہوگا۔ سنتوں پر عمل الحمدللہ کیا جا رہا ہے، نوجوان بچوں کو آپ دیکھیے گا کہ کیسے سنتوں کا پیکر بنایا جا رہا ہے، قاری قرآن، حافظ قرآن، مفتی بنایا جا رہا ہے، اور علماء اکرام میں ان کا نام جو ہے وہ شامل کیا جا رہا ہے۔ اور دیکھیں کتنے ایسے اللہ تعالیٰ کے مقبول بندے ہیں جو دعوت اسلامی میں موجود ہیں اور الحمدللہ دین کا کام کر رہے ہیں۔ تو جتنے بھی دیکھنے اور سننے والے ہیں، میں ان سے گزارش کروں گا کہ دین پر حملہ کرنے والا کوئی ایک چول نہیں ہے، بے شمار ہیں، لا تعداد ہیں، جیسے قبلہ مفتی صاحب نے بیان کر دیا۔ آپ دیکھیے گا کہ بہت زیادہ ایسی چیزیں ہوں گی جو پہلی بار آپ ادارے کے سامنے آئی ہیں، تو اس لیے میں یہی گزارش کروں گا کہ یہ فتنوں کا زمانہ ہے، آپ ان کے پیچھے ہرگز مت جائیے گا کہ جو اپنی مرضی کے مطابق معنی اور مفہوم قرآن کا بیان کر رہے ہیں، تفسیر کر رہے ہیں، تعریف کر رہے ہیں اور لوگوں کو جو ہے وہ گمراہ کر رہے ہیں۔ اس لیے یہ ان سے پیچھا چھڑائیں۔ دعوت اسلامی ہو گیا، علامہ اشرف اسد جلالی صاحب ہو گئے، ایسے جو غیور نبی پاک علیہ السلام کے غلام ہیں، عالم دین ہیں، ان سے جو ہے وہ آپ رہنمائی حاصل کریں۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ہماری دنیا بھی بہتر رہے گی، قبر و حشر بھی ہمارا بہتر رہے گا۔ ناظرین سے گزارش کروں گا آپ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔